औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स और तमाम सुनने वाले जहाँ जहाँ भी मुझे सुनते हैं, उन सबको मेरी तरफ से तहे दिल के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब लोगों को खुशबाश और खुश खुरम रखे, आमीन। कल हमारा जो प्रोग्राम चल रहा था वो ये था कि जादू की कोई बंदिश थी, अमल किस तरह करते हैं, अपनी हिफाजत के लिए अमल। आज जो है हम तस्वीर का एक रुख ये भी है कि जो अभी तक मैंने बताया था आपको, तो दूसरा रुख क्या है तस्वीर का, वो ये है कि शोबदाबाजी। अब शोबदाबाजी में भी लोग बहुत ज़्यादा आगे निकल जाते हैं और उसको पता नहीं क्या क्या समझने लगते हैं। तो बाबा साहब दयाल हैं, वो रकम तराज हैं, लिखते हैं एक जगह पे कि इंसान फितरतन अजूबा पसंद वाक़या हुआ है। हर चीज़, हर बात पर अजीब फेल और हर गैर मामूली अंदाज में जो भी उसे नज़र आता है उस पर लट्टू हो जाता है। और जब इस अजूबा पसंदी पर तवहमात का मुलम्मा चढ़ जाता है तो फिर खुदा ही हाफिज़ है कि वो उसके दिल से कभी निकलता ही नहीं। भूत प्रेत, डायने, चुड़ैलें, देव और परियां, जादू टोने, जंतर मंतर इंसान के जहन पर सवार हो जाते हैं। हमारे मुल्क के बेशतर आबादी ऐसे इंसानों पर मुश्तमिल है जो इन तवहमात के ऊपर और शोबदाबाजियों, बहरूपिये, पीरों, नजूमियों, ज्योतिषियों और फरेबकार इंसानों की तादाद में इजाफे का मूजिब हो रही हैं। हर रोज़ अखबारों में ऐसे धोखाबाज और फरेबकार इंसानों को करतूत हमारे सामने आते रहते हैं और शाया होते रहते हैं। लोग इन्हें पढ़ते हैं, टीवी पे भी देखते हैं। इसके बाद मुशाहदात ऐनी की नौबत भी आती है कि उसका मुशाहदा भी किया जाए, लेकिन अपने तवहमाती तसव्वुर से ज़रा भी नहीं सरकते। जो उनको वहम आ जाता है उससे वो कतई नज़र के बिल्कुल हटने के लिए तैयार नहीं होते। तो शोबदात और जादू पर इनका यकीन अटल है और इन्हें लाख समझाएं कि इन फरेबकारों की हकीकत बयान करें, वो हरगिज़ नहीं मानते, क्योंकि तवहमात का जिन सदियों से इनके सर पर सवार है। ये पाक व हिंद में, बांग्लादेश में और ऐसे ही छोटे ममालिक में बहुत ज़्यादा जो है ना वो आम तौर पर ये लोग पाए जाते हैं। और तावीज़ गंडे वाले बहरूपिये इन्हें आए रोज़ अपने किसी न किसी हैरत अंगेज कारनामे से मबहूत करते रहते हैं। यूं तो इन तवहमात और शोबदात का शिकार हर तबके के इंसान हैं, लेकिन देही आबादी पर इन जादू टोनों और जंतर मंत्रों का ज़्यादा दौर दौरा है, क्योंकि वहाँ पर जहालत ज़्यादा है, तालीम की कमी है। लेकिन ऐसे तालीम याफ्ता भी पाए जाते हैं कि जो जाहिलों से भी ज़्यादा बदतर हैं, और ऐसे जाहिल भी पाए जाते हैं कि जो आलिमों से बहुत ज़्यादा बदतर हैं और पढ़े लिखे और एजुकेटेड पर्सन से बहुत अच्छी सोच है उनकी जो है। तो ये जो है, और ख़ुसूसन पहाड़ी आबादी के लोग इस कदर तवहमात में उलझे हुए हैं कि हर तकलीफ़ पर वो बीमारी को जिनों, भूत, परियों के साए से मंसूब करते हैं। अमूमन देखा गया कि अगर वहाँ किसी को बुखार चढ़ जाए तो बजाय बुखार का मुनासिब इलाज कराने के सीधे आमिलों की तलाश में दौड़ते हैं, और जो मरीज के बाद ढोल बजाकर और ऊट पटांग मंत्र पढ़कर जिन्नात का, जिन का साया दूर करते हैं। जब वो अपने जहालत कदे में बैठकर ये अमल शुरू करते हैं तो इनकी हिमाकत आसार और तवहमात बुरदार जिंदगी पर अक्ल व फहम हैरान होकर रह जाते हैं। नौसरबाजों और पुरफरेब इंसान खूब खेल खेलते हैं और मनमानी कार्रवाइयाँ करते हैं। मुझे यहाँ बुजुर्गों से सुना हुआ एक किस्सा जो है वो याद आ रहा है, आपके गोश गुजार कर रहा हूँ, कि कहते हैं कि फरेबकार इंसान को जो किसी मस्जिद का मुल्ला था, फरेबकारी की जो सूझी तो उसने एक छोटी सी बिजली की बैटरी और स्क्रीन की एक शीशी खरीद ली और सब पैराहन पहन के घूमता फिरता और एक पहाड़ी इलाके में जा पहुंचा और चश्मे के करीब डेरे डालकर बैठ गया और किबला रुख होकर, जब उठता तो किबला रुख होकर वो बैठा करता था। लोगों ने जब एक दरवेश सूरत इंसान को देखा
تو آمد و رفت شروع ہو گئی. دودھ کے پیالے, گھی کے پراٹھے اور شیرینیاں ہر طرف سے حاضر ہونے لگیں اور کافی مرد و خواتین جو تھیں ان کی خدمت میں ہر وقت رہنے لگے. رات کے اندھیرے میں فقیر صاحب اللہ کا نعرہ لگاتے تو گودڑی کے اندر سے جو سینے کے اوپر بیٹری رکھ کر دبا دیتے, ایک دم شعلہ بلندی کی طرف جاتا اور غائب ہو جاتا. لوگ چمگیو کرنے لگے کہ فقیر صاحب تو بڑے صاحب کرامت ہیں کہ جب اللہ کا نعرہ لگاتے ہیں تو ان کے سینے سے نورانی شعائیں نکلتی ہیں اور جو آسمان کی بلندی تک چلی جاتی ہیں. فقیر صاحب کا بہت چرچا ہوا ہے, سب ان کی کرامات کے دل دادا ہو گئے. ایک روز اس درویش کو بستی میں لے جایا گیا. جب فقیر صاحب مجمع میں بیٹھے ایک پیالہ پانی لانے کی فرمائش کی, انہوں نے پانی پیش کیا گیا تو فقیر صاحب نے پانی کا پیالہ جو تھا نا وہ اپنے ہاتھ میں لیا اور ہاتھ میں لے کر باتیں کرنا شروع کر دیں. لوگوں کو باتوں میں الجھا کر اپنی انگلی جس پہ اسکرین لگی ہوئی تھی, سکرین جسے کہتے ہیں, میٹھا لگا ہوا تھا, پیالے میں ڈال دی اور تھوڑی دیر کے بعد پانی کا ایک گھونٹ پی کر فرمانے لگے, میں نے پانی مانگا تھا, یہ شربت ہے, لو چکھو. اس آدمی نے جب پانی کا گھونٹ پیا تو حیران رہ گیا, حاضرین بھی حیران رہ گئے. لیکن ان نادانوں کو کیا خبر تھی کہ اللہ کے نعرے اور پانی کے پیالے میں بیٹری اور اسکرین کا شعبدہ کار فرمائے. اس طرح کئی شعبدہ باز اور فریب کاروں کے بھیس میں ان لوگوں کی جیبوں پر ڈورے ڈالتے ہیں اور عورتوں کے زیور اڑا لیتے ہیں, اور عورتیں بہت پیار سے زیور دیتی ہیں عزت کے ساتھ. لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ سادہ لوگ انسانوں کو ان فریب کاریوں اور شعبدہ بازیوں سے آگاہ کیا جائے. میرا بھی فرض ہے, آپ لوگوں کا بھی یہ فرض ہے, تاکہ وہ ایسے پرفریب انسانوں سے باز رہیں. البتہ وہ شعبدہ بازیاں جو مداری یا مسمرزم کے کھیلوں سے تعلق رکھتی ہیں, انہیں بطور تفریح یا بطور تفریح تباہ شعبدہ بازی کا کھیل سمجھ کر کیا جاتا ہے تو چندہ حرج نہیں ہے اس میں. لیکن اگر ان شعبدوں سے دھوکہ دہی, فریب کاری کی وارداتیں عمل میں آئیں تو سوسائٹی میں یہ قابل برداشت نہیں ہو سکتے. دوسرے ملک میں بھی شعبدہ بازیوں کا رواج ہے. ان تفریحی کھیلوں کے میڈیکل پروفیسر ہزاروں روپے کماتے ہیں, لیکن ان کے ذریعے سے وہ کبھی ولی اللہ بن کر غریب کی گاڑھے پسینے کی کمائی پر ڈاکہ ڈال کر اسے نانے شبینہ کا محتاج بنا دیتے ہیں. کبھی کبھی کھانے تک کے پیسے ان کے پاس نہیں ہوتے. گھر پیر کا بجلی کے چراغوں سے ہے روشن, ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی. دوسرا کیا ہوا ہے, دوسرا ہے جادو اور جنتر منتر. لفظ جادو ایک ہماگیر لفظ ہے, بہت اپنے اس میں جو ہے نا وزن رکھتا ہے. ہر چیز کو ہم جادو نہیں کہہ سکتے, جس کی حدوں کے اندر تمام مکاریاں, فریب کاریاں, شعبدہ بازیاں جنم لیتی ہیں اور پھر پروان چڑھتی ہیں. ہر دل و دماغ پر جادوگری کی روایات مسلط ہیں, جسے دیکھو یہی کہتا ہے کہ جادو برحق ہے, لیکن کرنے والا کافر ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ جادو ایک علم ہے لیکن برحق نہیں ہے, نیگیٹو ہے. لیکن یہاں پر بہت لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہی چیز ہے, لیکن کرنے والا جو ہے نا وہ کافر ہے. تو بھائی پھر کیا فائدہ ہوا؟ اگر وہ برحق ہے تو پھر کرنے والا کافر کیسے ہو گیا؟ جادو اور جادوگرنیوں کے من گھڑت اور عجیب و غریب قصے بیان کرتے جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ ڈائن ہیں, عورتیں لوگوں کے کلیجے جادو کے ذریعے نکال جاتی ہیں. ان لوگوں کا کہتا ہے کہ جادو ایک کالا علم ہے, اس کے 2.5 حروف ہیں, انہیں جو یاد کر لے, اس پر عمل کر لے, ہر کام جادو کے ذریعے سے جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے. کوئی جادو بھوتنوں کا قائل ہے, بھوت کی جمع ہے, جیسے بھوتنی بھوت اس کی جمع ہے, بھوتنوں کا قائل ہے. تو کوئی دیوی دیوتاؤں اور پیروں کے منتر جو ہیں وہ سدھ کرتا رہتا ہے, لیکن در حقیقت نہ کوئی جادو ہے نہ جادوگر, سب قصے کہانیاں ہیں. میں آپ کو وثوق سے بتا رہا ہوں یہ بات. مسلمانوں کی بدبختی سے جادو کے برحق ہونے کا یقین رہا ہے, اور اکثر علماء نے قرآن مجید کی آیتوں اور بعض حدیثوں کو غلط معنی پہنا کر اور غلط معنی سمجھ کر جو ان کی جاہل عقل کے اندر آ رہا تھا, یہ بات قرار دی کہ قرآن مجید میں اور حدیثوں سے جادو کا برحق ہونا ثابت ہے. حالانکہ یہ بات غلط ہے. اگر ثابت ہے برحق ہونا تو پھر کرو, مانو اس چیز کو,
लोगों को धोखा ना दो। हमारी पाकिस्तानी अवाम जो है ना, उसमें जहालत बहुत ज़्यादा है, बहुत लिटरेसी रेट हमारे यहाँ कम है। अगले ज़मानों में अगरचे लोगों का यकीन था और वो ये समझते थे कि जादू से आदमी गधा और गधे से आदमी बन सकता है, मगर इस ज़माने में जो लोग ज़्यादा समझदार थे उन्होंने जादू को बरक होने से इनकार किया। एक दाना ने क्या दुरुस्त कहा है कि जादू सिवाय इसके और कुछ नहीं कि जो खेल या शोभदाबाज समझ में ना आए उसे जादू कह देना है, वरना जादू कोई चीज़ नहीं है। वहम एक ऐसा मर्ज है कि जब ये इंसान के दिलो दिमाग पर छा जाए तो हर तरफ मुहूम तस्वुरात उजागर होने लगते हैं। अंधेरे में जैसे बिल्कुल मुहूम सी पता चलता है कि जैसे कोई हयोला खड़ा है, कोई आदमी इधर से गुजरा है, किसी बच्चे को देखा है, कोई औरत गई है, किसी की पैर पीछे थे, पिछल पैरी थी, इस तरह जो है ना वो उसके सामने आने लगते हैं। तो इंसान के दिल में वहम से खौफ किस तरह तारी होता है और वो इसे हकीकत समझकर किस तरह उससे जो मरऊब हो जाता है। इसका ऐनी मुशाहिदा बयान किया जा सकता है कि एक गांव का जिक्र है कि शाम के बाद गांव के लड़के एक जगह पर बैठे हुए गप्पे हाँक रहे थे, जैसे थल्ला होता है कहीं पे बैठ जाते हैं। दौरान गुफ्तगू बातों का मौजूद जो था जिन्नों, भूतों और चुड़ैलों पर चल निकला। बाद लड़कों ने कहा कि यार हमारे गांव से 2 फरलांग के फासले पर जो हिंदुओं का मरघट है यानी शमशान घाट है, इसमें भूत और चुड़ैलें रहती हैं। रात के वक्त कोई वहां से गुजर नहीं सकता। इतने में एक लड़का बोल उठा, अरे छोड़ो ये सब फर्जी किस्से हैं, न कहीं भूत है न चुड़ैलें। ये सुनकर सब लड़के बत्तफाक राय कहने लगे कि नहीं दोस्त, बात सच्ची है। वो मरघट है, बहुत खतरनाक जगह है। वहां से रात को बड़े बड़े दिल गुर्दे वाले जवान भी गुजरने से घबराते हैं। वो लड़का अपनी जिद पर कायम रहा और कहने लगा वहां से गुजरना भी कोई बड़ी बात है, वहां मैं हर वक्त जा सकता हूं। इस लड़के की जुर्रत को देखकर दूसरा कहने लगा, अच्छा अगर तुम वहां जाकर एक खूंटी गाड़ आओ तो तुम्हें इनाम दिया जाएगा। बात माकूल थी, सब लड़के रजामंद हो गए और लड़का एक खूंटी और हथौड़ा लेकर रवाना हो गया शमशान घाट की तरफ। बड़ी दिलेरी से मरघट में पहुंचा और खूंटी जमीन पर रखकर हथौड़े से खूब अच्छी तरह जमीन में गाड़ दी उसने। लेकिन यहां फितरत की सितम ज़रीफी, इत्तफाक कि जब वो जल्दी जल्दी उस लड़के ने खूंटी जमीन पे गाड़नी शुरू की तो उसके तहबंद का पल्लू जो वो धोती पहने हुए था वो खूंटी के साथ ही जमीन के अंदर दब गया और खूंटी गाड़कर वो जल्दी से भागने लगा तो सख्त झटके से जमीन पे गिरा और उसे यूं महसूस हुआ कि जैसे किसी ने इसका दामन पकड़कर जोर से झटका मारा है। इस वाक़े से इसके दिल पर जो है खौफ तारी हो गया और वो बेहोश हो गया। जब उसे देर हो गई तो वहाँ लड़के भागे हुए आए जो उसके दोस्त थे। उन्होंने देखा कि वो बेहोश पड़ा है और उसका तहबंद जो है का एक सिरा खूंटी के नीचे दबा हुआ है। खूब हंसने लगे और उसे उठाकर घर ले गए। ये तवहमात का असर फिलफौर इंसान के दिल दिमाग पर छापा मार लेता है और इसे कोई सुध बुध नहीं रहती। जादू के खेल तमाशे जो आम तौर पर आप देखते रहते हैं, ये सिर्फ हाथ की सफाई और चालाकी होती है और कुछ नहीं है। ये जादू के जरिए ताश के अजीब व गरीब खेल दिखाने वाले, ये इंसानी सर काटकर संदूक में बंद कर देने वाले, एक इंसान की आंखों पर पट्टी बांधकर इस तरह से तरह तरह के सवालात पूछने वाले ये शोभदाबाज जो अपने आप को जादू के प्रोफेसर बतलाते हैं, सब के सब धोखेबाज हैं। ये अपनी अय्यारी और मक्कारी से आपकी नज़रों को खाक झोंक कर अपने करतबों को ख़ास तरीक़ों से सरंजाम देते हैं और आप देखते रह जाते हैं। अवाम इन खेलों को देखकर जादू और जिनों और भूतों के खेल समझते हैं या इसे मिसमरिज्म के नाम से ताबीर करते हैं, लेकिन ये तमाम जादू के असरात उस वक्त तक उन पर मुसल्लत रहते हैं जब तक कि वो उन शोभदाबाजी की हकीकतों से नावाकिफ़ होते हैं। तब तक जब वाकिफ़ हो जाते हैं तो उनके सामने हर चीज़ क्लियर हो जाती है। हमारे लोगों में ये बड़ी ख़राबी है कि ये हर बात का मुखालिफ पहलू सोचते हैं। चुनाचे इन तफरीही शोभदाबाजों से भी उन्होंने हस्ब आदत
غلط طریقے اور ہر کام شروع کر دیا ہے. اکثر جہاں بھی انہیں فریب دہی کا تھوڑا سا سہارا مل جائے تو فوراً جلب زر یعنی حصول زر کے طریقے، دولت حاصل کرنے کے طریقے وہ قائم کر دیتے ہیں اور ایسی تجاویز عمل میں لاتے ہیں کہ شیطان بھی کان پکڑ کے رہ جائے. یورپین لوگ جنہوں نے ان شعبدہ بازی کے کھیلوں کی بنیاد ڈالی تھی، وہ بھی جب ان کو ہمارے ملک میں انوکھے رنگ میں کار فرما دیکھتے ہیں تو انگشت بدندہ رہ جاتے ہیں، دانتوں میں انگلی دبا لیتے ہیں اپنے. اب آتے ہیں جادوگر کی طرف. یہ مختلف چھوٹے چھوٹے چیپٹر لے کے چل رہا ہوں. ابھی بہت ساری اس کی جو ہے نا ایپیسوڈس ہیں اور انشاءاللہ آپ کو بہت معلومات حاصل ہوں گی. جو انسان عجیب و غریب کرتب دکھلائے اسے جادوگر کہا جاتا ہے. کوئی اسے ہنومان کا عامل کہتا ہے، کوئی بھیرومتی کا نام دیتا ہے، کوئی کالاماتی کا نام دیتا ہے اور ان کا تصور کرتا ہے. اس کے متعلق عوام کی رائے ہوتی ہے کہ اس کے قبضے میں جن، بھوت اور دیو پری ہیں. یہ سب اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اور یہ باور کیا جاتا ہے کہ جس کسی میں چاہے جن بھوت ڈال دیتا ہے اور جہاں جس سے چاہے جن بھوت نکال دیتا ہے. ان جادوگروں کی بھی کئی قسمیں ہوتی ہیں، آئندہ چل کے بیان کی جائیں گی. اب ایک ہے میجیکل پروفیسر. عموماً کالجوں میں، یونیورسٹیز میں، اسکولوں میں، باہر چوراہوں پہ کہیں بھی ان کا ارینجمنٹ کر دیا جاتا ہے، وہ دکھاتے ہیں. یہ اپنی چھوٹی چھوٹی کمپنیوں کی صورت میں کلبوں میں جا کر بڑے بڑے افسروں اور عوام کو اپنے کرتب دکھا کر خاطر خواہ انعام حاصل کرتے ہیں. بعض اوقات ٹکٹ لگا کر بھی کھیل دکھاتے ہیں. یہ لوگ بڑے دلچسپ پیرائے میں تقریر کرتے ہیں اور سامعین پر اپنی شوخ یہ تقریر اور ہاتھوں کے اشارات سے اپنا اثر بٹھا دیتے ہیں. مارکیٹنگ کرتے ہیں. دیکھ لیں آپ نے، میں نے کل آپ کو مارکیٹنگ کا شعبہ ایک بتایا تھا. ان کی مارکیٹنگ کتنی پرفیکٹ ہے کہ ہر بندے کو جو بیٹھا ہوا ہے سامنے، اس کے سامنے جو ہے وہ مبہوت ہو کے رہ جاتا ہے. بہت نڈر اور اپنے کام کو بڑے اطمینان اور مستقل مزاجی سے کرنے والے ہوتے ہیں. جب وہ اپنے معمول پر اپنے ہاتھوں اور نگاہوں کا اثر ڈالتے ہیں تو دیکھنے والے اس حقیقت کو سمجھ کر مبہوت ہو جاتے ہیں. یہ لوگ پردے کے اندر اسٹیج تیار کر کے بڑے بڑے حیرت انگیز کھیل دکھا کر اپنے فن کا کمال دکھاتے ہیں. انسان کو بے ہوش کر کے ہوا میں معلق کر دیتے ہیں اور اوپر جناب لٹکا ہوا ہے انسان جو ہے. ایک انگوٹھی غائب کر کے کسی سنترے میں یا تربوز میں جو ہے وہ نکال دی. انسان کو بکس کے اندر بند کر کے غائب کر دیتے ہیں. یہ ان جادوگروں کا ایک کرتب ہے. یہ آج کل نہیں ہو رہا ہے، یہ زمانہ قدیم اور پرانے زمانے کی تواریخ کے اوراق شاہد ہیں کہ جادوگری کے کرتب مغلیہ سلطنت کے زمانے میں بھی عروج پر تھے. چنانچہ تذکرہ نویسوں کا بیان ہے کہ ایک دفعہ بنگال کے بازیگر جہانگیر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے اپنے مختلف ہنر دکھانے کی اجازت چاہی. انہوں نے بہت حیرت انگیز کھیل دکھائے. ان میں باز کا حال تو اس کے جہانگیری بک ہے، اس کے اندر آپ کو مل سکتا ہے. نمبر 1 انہوں نے کیا کیا کہ پہلی رات بازیگر کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنی زبان کو بالکل بھی نہیں کھولا، سب خاموش ہیں. مگر ان کے منہ سے ایسے سریلے گیت نکلنا شروع ہو گئے، ایسی آوازیں آئیں کہ گویا وہ سب مل کر جو ہے وہ گا رہے ہیں. نمبر 2 پھر وہ 50 نوکدار تیر اور کمان لے آئے. ان میں سے ایک بازیگر نے کمان کو ہاتھ میں پکڑا اور ہوا میں چھوڑ دیا. اس کے بعد اس نے دوسرا تیر چھوڑا، وہ اگلے والے تیر کے پیچھے لگ گیا جا کے. اس طریقے سے 49 تیر ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے لگتے چلے گئے. آخر میں جو 50واں تیر تھا، جب وہ ان کو لگا ہے تو 50 تیر جو تھے وہ الگ ہو گئے اور وہ آپ کے سامنے، ان کے سامنے آ گئے، پبلک کے سامنے آ گئے. نمبر 3 انہوں نے یہ کیا کہ 20 من گوشت، چاول اور مسالہ ایک دیگ میں ڈال دیا اور ٹھنڈا پانی اس کے اندر جو ہے نا وہ ملا دیا گیا اور اس کے نیچے ایسی ہی لکڑیاں، بغیر جلی ہوئی لکڑیاں وہ رکھ دی گئیں. 1 گھنٹے کے بعد انہوں نے دیگ کا ڈھکن کھولا، اس میں سے کھانا تیار نکلا اور جب کھانا باہر نکلا تو لوگوں کو کھانے کے لیے دیا. لوگوں نے کھایا، بڑا ذائقے دار کھانا تھا.
नंबर 4, फिर उन्होंने खुश्क जमीन पर एक फव्वारा नस्ब किया, फाउंटेन। इसके गिर्द घूमे, यकायक वो फव्वारा जोश में आया और इतना बुलंद हुआ कि हर लहजा मुख्तलिफ रंग का पानी इस फव्वारे से निकल रहा था और ऐसा मालूम होता था कि फूल झड़ रहे हैं। इस फव्वारे से जो पानी नीचे गिरता था उससे जमीन गीली ना होती थी। तकरीबन 1 घंटे तक फव्वारे में यही जोश रहा। जब उन्होंने फव्वारे को बाहर निकाला तो जमीन पर पानी का नामो निशान नहीं था। इसी फव्वारे को उन्होंने फिर नस्ब किया। इस मर्तबा फव्वारे के एक सिरे से पानी निकल रहा था और दूसरे सिरे से आग झड़ती थी। यह तमाशा 2 घंटे तक रहा। आप पढ़ सकते हैं, अगर तस्के जहांगीरी आपको ये मिल जाए, मैं आपको बिल्कुल गलत नहीं बता रहा हूं। नंबर 5, फिर उन्होंने क्या किया कि फिर इनमें से एक आदमी खड़ा हुआ और दूसरा आदमी उसके कंधे पे चढ़ गया। इस तरह 60 आदमी एक दूसरे के ऊपर खड़े हो गए। फिर एक बाजीगर आया, उसने पहले आदमी को उठाकर कंधे पर रख लिया और चलना शुरू कर दिया। अब हैरत अंगेज बात तो है ही है। अब नंबर 6, फिर एक आदमी को लेकर आए, उसके जोड़ काटकर जुदा जुदा कर दिया। 1 घंटे तक तमाम आज़ा उसके पड़े रहे, काट दिया, उसको ज़िबा कर दिया और फिर इन पर पर्दा तान दिया गया। थोड़ी देर के बाद बाजीगरों में से एक शख्स इस पर्दे के अंदर चला गया। 1 घंटे बाद वही बाजीगर पर्दे से दंदनाता हुआ बाहर निकला। फिर वही पर्दा के जो उसके ऊपर ताना गया था, लोगों की मौजूदगी में निहायत आहिस्तगी से उठा दिया गया। अब वो मरा हुआ शख्स इस तरह जिंदा होकर उठ बैठा गोया कि उसके जिस्म पर कोई जख्म न था। फिर उन्होंने एक बड़ी परात, एक बहुत बड़ा सा तसला होता है, परात साफ पानी से भरकर जमीन पर रख दी और एक बाजीगर ने सुर्ख फूल पानी में डुबोकर बाहर निकाला और हर बार इस तरह ताज़ा रंग जाहिर हुआ। कभी ब्लैक, कभी ब्राउन, कभी रेड, कभी पिंक। बाद अज़ां एक धागे की रील मंगवाई और उस रील को पानी में डुबाया तो वो सुर्ख हो गई। इस तरह जितनी मर्तबा रील को पानी में डुबाया गया वो रंग बदलती रही। नंबर 8, फिर इस जमात में से एक आदमी खड़ा हुआ और उसने अपना मुंह खोला तो यकलख्त उसमें से एक सांप बाहर निकलना शुरू हो गया। एक आदमी ने इसका सिरा पकड़कर इसे खींचना शुरू किया सांप को, तो इसके मुंह से तकरीबन 4 गज लंबा सांप वो बरामद हुआ। इस तरह उसने 20 के करीब सांप उसके मुंह से निकाले। इन तमाम सांपों को जमीन पर छोड़ दिया। वो सब के सब आपस में लड़ते और एक दूसरे के साथ लिपटते रहे। नंबर 9, फिर याकूती अंगूठी लेकर आए। एक बाजीगर ने अपनी एक उंगली, छोटी उंगली में जो है वो अंगूठी पहनी, इससे उतार कर दूसरी उंगली में पहनी तो इसका नगीना ज़मरुद का बन गया। दूसरी उंगली से निकाल कर तीसरी में पहनी तो इसका नगीना अलमास का था। किस्सा को था, मुख्तसर किस्सा, कि 2 दिन और 1 रात इन बाजीगरों ने शहर साजी और हंगामा बाजी बादशाह की खुशी का बायस बनाती रही। इनको सिले के तौर पर उस वक्त के 50,000 नकद, उस वक्त के अंदाज़ा लगाएं आप, और खिलत बख्शा, जो बादशाही खिलत होते हैं, लवाजमात और तोहफे तहफ़। अलावा अज़ीम शहज़ादा खुरम और दीगर शहज़ादों ने भी उसी कदर इनाम दिए कि 2 लाख के करीब रुपया इन बाजीगरों को मिल गया। अब क्या है कि बहरूपिये पीर, ये फ़िरका बड़ा ख़तरनाक है, इनसे हमेशा बच के रहें, जो दरवेशों और पीरों की सूरत में सादा लोग आवाम की इज्जत व नामूस और मालो दौलत पर डाका डालते हैं। ऐसे पीरों के मुतालिक 20 वाक़यात अखबारात में शाया होते रहते हैं, टीवी पे दिखाए जाते रहते हैं, ताकि ये लोग अपने मुतक़िदीन से पुरअसरार तरीक़ों से जेवर और नकदी लूट सकें। अब हैं जिन्नात के आमिल। ये तबका भी अवाम को धोखा देने वाला, फर्जी किस्से कहानियाँ सुनाने वाला,
کم فہم لوگوں کو اپنے دام تزویر میں یعنی فریب کے پھندے میں پھانسنے والے جادوگر ہیں۔ یہ عجیب و غریب قسم کے لباس میں رہتے ہیں، اپنے تئیں جنوں بھوتوں کا عامل ظاہر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے قبضے میں جن ہیں۔ عموماً دیہات میں ان کا دور دورہ ہوتا ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ دیہات میں لوگ ہماری باتوں میں آ جائیں گے اور دیہاتیوں کو اپنے دام میں پھانستے ہیں۔ بعض عیاش اور چالاک عورتوں کو اپنے ساتھ گانٹھ لیتے ہیں، وہ بھی مل جاتی ہیں ان کے ساتھ اور ان کے ذریعے اپنا پروپیگنڈا کراتے ہیں۔ یہ عورتیں گاؤں میں گھوم پھر کر بعض عورتوں کو اپنے ڈھب میں لے آتی ہیں اور ان کے متعلق مشہور کر دیتی ہیں کہ اس عورت کو تو جن پڑ گیا ہے۔ چنانچہ وہ عورت ان کو سکھلانے پر کسی روز پروگرام کے مطابق بال کھول دیتی ہے اور سر مارتی ہے، عجیب عجیب حرکتیں کرتی ہے۔ گھر والے گھبرا جاتے ہیں، اتنے میں وہ مکار عورت آ جاتی ہے کہ بھئی اسے تو جن چمٹ گیا ہے، فوراً فلاں عامل کو جو ہے نا آپ بلائیں۔ اس طرح سے یہ عامل مختلف جگہوں پر اپنا سکہ بٹھا کر جاہل لوگوں کو خوب لوٹتے ہیں۔ دیہاتیوں کی حالت پر خدا رحم کرے، یہ تو اس قدر فریب کاروں کے زیر اثر آ چکے ہیں کہ جب نوجوان عورتوں کو اختناط الرحم کی بیماری ہو جاتی ہے اور مریضہ عام حالات میں بے ہوشی میں اور اس قسم کی حرکات کرتی ہے تو یہ اسے جنوں اور بھوتوں سے تعبیر کرتی ہے اور بجائے کسی طبی ڈاکٹر کے علاج کے تعویذ گنڈوں اور جھاڑ پھونک پر زور دیتے ہیں۔ جائیں، لیکن بھئی پہلے ادھر جاؤ، پھر کسی اچھے روحانی عامل کو جس کو کہ آپ جانتے ہوں، ریفرنسز ہوں آپ کے پاس، پھر آپ جائیے۔ عامل لوگ ان کج فہم انسانوں سے خوب دعوتیں اڑاتے ہیں اور جیب گرماتے ہیں ان کی۔ یہ عامل لوگ جب کسی جن بھوت زدہ عورت کا جن نکالنے کے لیے عمل کرتے ہیں تو عجیب مذاق اکھڑا قائم ہو جاتا ہے۔ عامل صاحب لال پیلی آنکھیں کر کے نکال کے بھرے مجمع میں جب اوٹ پٹانگ منتر کا جواب کرتے ہیں کہ اسرے پانی پسرے پان باندھے نارسنگ کولے کھون نارسنگ کا کھوپڑا برسنگ کا کڑا جہیں پہ پھینکوں وہیں پر کھڑا، جناب اس قسم کے الٹے سیدھے جو ہے نا یہ معاملات کرتے رہتے ہیں، تو وہ شہرزادہ عورت پر پھونک مارتے ہیں اور اپنا اثر ڈالتے ہیں ان پر، اور سیاہ پارچے کی دھجیوں کی جو ٹکڑے ہوتے ہیں کاٹ کاٹ کے، دھجیاں بھی کہتے ہیں اسے پرانے اردو کے اندر جو ہے، تو وہ بتیاں اس کی بنا کر اور جلا کر آگ سے سلگا کر ان کا کڑوا دھواں اس غریب عورت کی ناک میں چڑھاتے ہیں تو وہ بلبلا اٹھتی ہے۔ ساتھ ہی عامل اپنے مخصوص انداز سے اپنی پٹی پڑھانا شروع کر دیتا ہے ان کو اور کہتے ہیں کہ لیجیے حضرات، اب جن حاضر ہونے لگا ہے۔ اسے عجیب عجیب نام بتائے گا اور اپنے دور دراز مقاموں کا نام لے گا، پھر ضد کرے گا کہ میں اس عورت کو نہیں چھوڑتا، تب میں جادو کے زور سے اسے جلا دوں گا اور یہ چیختا چلاتا یہاں سے بھاگ جائے گا۔ پورے نام بتائے گا، جو اس کا نام ہوگا، چند دن اس کے ساتھ وہ رہتا ہے، اس کے بعد بتاتا ہے میرا نام فلاں ہے، میرا نام فلاں ہے، میں ادھر سے آیا ہوں، فلاں شخص نے مجھے بھیجا ہے، اور خاندانوں میں جھگڑے کرواتا ہے۔ عامل کی یہ پرفریب باتیں سن کر بے وقوف جاہل عورتیں اس طریقے پہ چلنا شروع کر دیتی ہیں جس میں عاملوں کا راج ہو جائے۔ وہاں جن پڑنے کی بیماری عام ہو جاتی ہے، کیونکہ عامل کی ایجنٹ عورتیں اپنے فرائض بڑی سرگرمی سے ادا کرنے لگتی ہیں۔ ویسے بھی مثل مشہور ہے کہ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، ایسے دھوکے باز اور فریب کار عاملوں سے بچ کر رہنا ہی عقل مندی ہے۔ اب اس کے بعد آ جاتے ہیں تعویذ گنڈے والے۔ یہ بھی بڑے خطرناک ٹھگ ہوتے ہیں، اپنی پرفریب چالاکیوں سے بیوقوف عورتوں کو تعویذ گنڈے کے توہمات میں پھانس کر خوب من مانی دعوتیں اڑاتے ہیں اور نقد و جنس وصول کرتے ہیں۔ کسی کو اولاد نرینہ کے لیے تعویذ دیتے ہیں تو کسی کو مال و دولت کی فراوانی کے لیے دیتے ہیں کہ آپ کے پاس بہت زیادہ دولت آئے گی۔ کہیں یہ اپنے تعویذ کے کرشموں سے دشمن کو بے خانمہ و برباد کرتے ہیں تو کہیں محبوب کو عاشق کے قدموں میں لا کے ڈال دیتے ہیں۔ بے اولاد عورتیں، نوجوان لڑکے اور پریشان و بے روزگار مرد ان شعبدہ بازوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہم تو کسی کے پیروں میں نہیں گرے، نہ کوئی ہمارے پیروں میں گری، لیکن جہالت اس انتہا کو پہنچ چکی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا کہ ہم
कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, और ये बिलखुसूस शहर से थोड़े से मज़ाफ़ाती दूर गाँव के अंदर भी। अब उन्होंने शहरों का रुख भी कर लिया शोबदाबाजों ने, और वो बाकायदा अपने मैखाने खोल कर बैठ गए हैं। इनकी मीठी मीठी बातों में आकर नकद रकम, चांदी सोने के जेवरात नज़र कर देते हैं, लेकिन चंद रोज़ बाद जब फ़रेब खुलता है तो सर पीट कर रह जाते हैं कि ये फ़रेबकार बाज़ औरतों को कह देते हैं कि तुम्हारे ऊपर किसी दुश्मन ने वार किया है, तुम्हारे घर में तावीज़ दफन कर दिए गए हैं। बाज़ को भूत प्रेत के साया का जुल देते हैं कि जी भूत प्रेत का साया जो है ना वो आ गया है। अगर किसी के घर में बीमार पड़ा देख लें तो वहाँ तावीज़ों वाला हरबा चलाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे घर में हर तरफ तावीज़ ही तावीज़ दफन है, इन तावीज़ों के असर से तुम्हारे घर से बीमारी नहीं जाती। फिर घर के अंदर किसी मकाम पर खुदाई करते हैं और बड़ी चालाकी से वहाँ अपने पास से तावीज़ फेंक देते हैं, और ऐसे तावीज़ बोसीदा कागज़ पर टेढ़ी मेढ़ी लकीरें डालकर या कोई शक्ल सी औरत मर्द की बनाकर वो तैयार किए गए हुए होते हैं, और किसी पुराने कपड़े की टुकड़े के अंदर उसको बोसीदा हड्डी के साथ मिलाकर बंधे हुए होते हैं वो तावीज़ जो है। घर वालों को एतबार आ जाता है और वो रद्दे बला के लिए खूब खातिर व मज़ारात करके आमिल की जेब गर्म कर देते हैं। बहुत मुशाहिदात हैं मेरे, कभी इंशाल्लाह आपको बयान करूँगा, तफसील के साथ बयान करूँगा कि कैसे कैसे खेल तमाशे जो है ना देखें। अब आखिरी जो है इसमें रमली और नजूमी। रमल होता है वो छोटे छोटे से दाने होते हैं, हाथों पे ऐसे चलाते हैं, फिर इस तरीके से करते हैं, फिर जो नक्श आते हैं ना तो उस तरीके से वो बताते हैं, रमल, इल्म रमल। ये भी एक अमल है बहरहाल। तो ये जादूगरों की एक किस्म है, ये लोगों की किस्मत का हाल बताते हैं और तरह तरह की फ़रेब आमेज़ बातों से करके पैसे बटोरते हैं, और इस किस्म के लोग गलियों में घूम फिरकर अपना कारोबार चलाते हैं और बाज़ारों में दुकानें जमा कर भी बैठ जाते हैं। बहरहाल ये उनका अपना मशगला और कमाने का तरीका है। जितनी उनकी मार्केटिंग अच्छी होगी उतना लोग फंसेंगे, चाहे पढ़े लिखे हों या जाहिल हों। और अक्ल जब तक अपनी इस्तेमाल नहीं करेंगे उस वक्त तक हमारी आवाम उसी तरीके से पिसती रहेगी। आज का मौजू हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं। कल के जो मौजूआत हैं वो भी नोट कर लें कि साबर मनफी का साइंसी पहलू, यानी साबर मंतर का एक तारुफ होगा, आवाज़ की लहरों का ताज्जुब खेज असर, देहाती लोगों का इंतहाई सादा तरीन तरीका इलाज, नंबर 4 मंत्रों के मानी व मफाहिम पर एक नज़र, और मंत्र कौन बनाता है और क्यों बनाए जाते हैं। कल हम इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। आज गालिबन हमारी ये चौथा एपिसोड है या तीसरा है, बहरहाल जो भी है, कल जो है उसके बाद वो जो एपिसोड होगा वो शो कर दिया जाएगा। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ, इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक हमारे चैनल के तमाम सुनने वाले और मुझे दीगर तमाम सुनने वाले मेरे दोस्त अहबाब, मेरे मोहतरम इस फैमिली के मेंबर्स, अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, सदा सलामत रहें, खुशबाश रहें, आबाद रहें, अपने बच्चों में, अपने फैमिली में, और हर किस्म के असरात बद जो भी आप पर हों, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक उनको आप पे से दूर कर दे, और आप अपने आप को नमाजी, परहेजगार और अपने आप को पाक रखने की कम से कम कोशिश करें कि आप जब चाहें कलाम पाक को छू सकते हैं। अब इसके लिए पाक होना लाजमी है, वज़ू करना ज़रूरी नहीं है। अगर आपका जिस्म पाक है, कपड़े पाक हैं, तो आप कलाम पाक को खोल सकते हैं, ज़ियारत कर सकते हैं। अदरवाइज जब आप इंसान नमाज पढ़ता है तो नमाज पढ़ने के बाद तो वो बावजू भी होता है, तो फिर जो है वो उंगली के साथ भी और तर्जमे के साथ कुरान शरीफ पढ़ने की अल्लाह पाक हम सबको तौफीक़ात अता करे और हमारे मुल्क को इस्तेहकाम अता हो। मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान बहुत इस वक्त मुश्किलात के अंदर है। मुल्क दुश्मन अनासिर जो हैं वो इस मुल्क के पीछे लगे हुए हैं। हमारा प्यारा मुल्क है, और जो दुनिया के सुपरमैन हैं वो सब सारे मुल्कों के पीछे लगे हुए हैं। अब जो ताकतवर है, ताकतवर हमेशा ताकतवर ही रहा है। अब एक सुपर पावर का इंतज़ार है कि जो ऊपर है, और वो क़यामत का दिन होगा कि जब वो अपना इन सब सुपरमैनों को जो है ना ख़त्म करके तहस नहस कर देगी। तो अल्लाह पाक
کشمیر میں اور فلسطین میں بھی جو ظلم ہو رہا ہے اس کو ختم فرما کر اس کو جو ہے آزادی عطا فرما اور غیب سے ان کی مدد فرما. اسی کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.